दारुल कुरान और सुन्ना पेश करता है। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुह। अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन वस्सलातु वस्सलामु अला खातमिल अंबियाइ व सय्यदिल मुरसलीन व अला आलिहि व सहबिहि अजमईन व मन तबिअहुम बि इहसानिन इला यौमिद्दीन। अम्मा बाद, अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। इन्ना अंज़लनाहु फ़ी लैलतिल क़द्र। मुअज़्ज़ज़ नाज़रीन किराम, दीन व मिल्ली भाई और बहनों, रमज़ानुल मुबारक के शब व रोज़ से हम लोग गुज़र रहे हैं। अल्लाह का शुक्र व एहसान है कि ये मुबारक महीना हम सब के सरों पर साया फ़गन है, और बस इस महीने का आखिरी आशरा वो भी हमारे सरों पर जल्द ही साया करने वाला है। अल्लाह हम सबको वो मुबारक रातें अता फरमाए। लेकिन जब रमज़ान आता है और आखिरी अशरे की बात होती है तो लैलतुल क़द्र के हवाले से एक सवाल लोगों की तरफ से आता है कि इस आखिरी अशरे की रात जिसको लैलतुल क़द्र कहते हैं, आखिर इसको लैलतुल क़द्र या शब क़द्र कहा क्यों जाता है? इस नाम की वजह क्या है? तो प्यारे नाज़रीन, मैं आपको इस मुख्तसर से दर्स में बताना चाहता हूँ कि कुरान ने इस रात को लैलतुल क़द्र कहा है। लैलतुन के माने रात और क़द्र के माने होते हैं अंदाज़ा करना या फैसला करना। तो लैलतुल क़द्र के माना है द नाइट ऑफ द डिक्री, फैसले की रात। तो इस रात को फैसले की रात क्यों कहा जाता है? लैलतुल क़द्र इसका नाम क्यों पड़ा? इसलिए कि इस रात में अल्लाह रब्बुल आलमीन की तरफ से कुछ फैसले किए जाते हैं और वो फैसले फरिश्तों के हवाले किए जाते हैं। जैसे कि इंसान की मौत कब आएगी, उसे ज़िंदगी कितने मिलेगी, उसकी रोज़ी वो कितनी कमाएगा और क्या खाएगा। इसी तरह मुख्तलिफ हवादिस और वाक़यात, इंसानों के माबैन पेश आने वाले मुआमलात, इन तमाम चीज़ों का फ़ैसला इस रात में किया जाता है। अल्लाह रब्बुल आलमीन ने इसका ज़िक्र अपने कुरान में किया है। आप कुरान करीम की सूरह दुखान पढ़िए, सूरत नंबर 44 की आयत नंबर 4 में अल्लाह फरमाता है, फ़ीहा युफ़रक़ु कुल्लु अम्रिन हकीम। फ़ीहा, इसमें यानी इस रात में, हर मुहकम बात, मजबूत और पुख्ता बात का फैसला किया जाता है। अल्लामा इब्न कसीर रहमतुल्लाह अलैह अपनी तफसीर इब्न कसीर में इसकी शरह करते हुए लिखते हैं कि अल्लाह रब्बुल आलमीन इस रात को यानी लैलतुल क़द्र को लौहे महफूज से एक तफसील फरिश्तों के हवाले करता है, जिसमें एक पूरे साल की डिटेल मौजूद होती है, जिसमें कि एक इंसान क्या खाएगा, साल भर उसको रोज़ी क्या मिलेगी, और ये ज़िंदगी उसकी कब तक की है, मौत उसकी कब आएगी, और इसी तरह दूसरे हवादिस और वाक़यात उसकी ज़िंदगी में क्या रूनमा होने वाले हैं। अल्लाह रब्बुल आलमीन इस रात को लौहे महफूज से एक तफसील फरिश्तों के हवाले करता है, और इस तरह से फरिश्ते जिस काम के मुकल्लफ बनाए गए हैं, अल्लाह ताला ये डिटेल उनके हवाले कर देता है ताकि साल भर वो अपनी जिम्मेदारी निभाते रहें। शेख सालेह उसैमीन रहमतुल्लाह अलैह अपनी किताब अश्शरहुल मुम्तिअ अला ज़ादिल मुस्तन्क़ि, जिल्द नंबर 6 सफ़ा नंबर 495 पर लिखते हैं कि लैलतुल क़द्र में जो रिपोर्ट अल्लाह ताला फरिश्तों के हवाले करता है, साल भर की रिपोर्ट,
اصل میں یہ سنوی تقدیر ہے. ہذا تقدیر سنوی مفصل، یہ ایک سالانہ تقدیر ہے جو بندے کے تعلق سے اللہ رب العالمین لوح محفوظ سے اسی رات فرشتوں کے حوالے کر دیتا ہے، اس لیے کہ فرشتے اسی کام کے لیے بنائے گئے ہیں. ان کو پورے سال کی یہ ڈیٹیل دے دی جاتی ہے تاکہ وہ اپنے کام پر لگ جائیں. آگے شیخ صالح السمین کہتے ہیں وَهُنَاكَ تَقْدِيرٌ عُمْرِيٌّ يُكْتَبُ عَلَى الْجَنِينِ وَهُوَ فِي بَطْنِ أُمِّهِ، کہ اسی طرح ایک عمری تقدیر ہے، یعنی عمر بھر کی تقدیر بھی اللہ رب العالمین لکھوا دیتا ہے. کب؟ جب انسان اپنے ماں کی پیٹ میں جنین کی شکل میں ہوتا ہے، بچے کی شکل میں ہوتا ہے، جب فرشتہ اللہ کی طرف سے روح پھونکنے کے لیے آتا ہے تبھی اللہ رب العالمین اس کے عمر بھر کی تقدیر لکھوا دیتا ہے. اور اسی طرح سے ایک اور تقدیر ہے تقدیر قدیم کتبہ اللہ علی الخلائق قبل خلق السماوات والارض ب50 الف سنہ فی اللوح المحفوظ. شیخ صالح السمین کہتے ہیں کہ ایک اور تقدیر ہے تقدیر قدیم، تقدیر ازلی، جس کو اللہ رب العالمین نے مخلوق کے لیے لکھ دیا تھا آسمان اور زمین کی پیدائش سے 50,000 سال پہلے لوح محفوظ میں. تو اس طرح سے میرے بھائیوں لیلۃ القدر یہ نام رکھے جانے یا قرآن میں یہ نام آیا ہے اس رات کے لیے، اس کی وجہ یہ ہے کہ اللہ رب العالمین فیصلے کی اس رات میں اپنے بندوں کے تعلق سے جو اس کے فیصلے ہیں، جو اس کے علم ازلی میں پہلے سے محفوظ ہیں، جو تقدیر قدیم میں پہلے سے اس نے لکھوا رکھا ہے، اللہ تعالیٰ اس ڈیٹیل کو اسی رات نکال کر فرشتوں کے حوالے کر دیتا ہے، جس میں سال بھر کی رپورٹ ہوتی ہے ہر بندے کے تعلق سے، جو لوگ اس دنیا میں موجود ہیں کہ وہ کیا کھائیں گے اور کب تک ان کی زندگی رہے گی، اس میں حوادث اور واقعات کے پیش آئیں گے، ان کے معاملات کس انداز کے ہوں گے وغیرہ وغیرہ، اور یہ تفصیلی رپورٹ اللہ تعالیٰ فرشتوں کے حوالے کر دیتا ہے. اسی لیے اس رات کا نام لیلۃ القدر، فیصلے والی رات یا تقدیر والی رات، نائٹ آف ڈکری یا نائٹ آف ڈیسٹنی، یہ دونوں باتیں آپ اس کا ٹرانسلیشن کر سکتے ہیں. تو اس طرح پیارے ناظرین اس مختصر سے درس میں آپ کو یہ بتانا چاہتا ہوں کہ شب قدر یا لیلۃ القدر نام رکھنے کی وجہ یہ ہے کہ اسی رات اللہ رب العالمین بہت سارے محکم باتوں کا فیصلہ فرماتا ہے اور ان فیصلوں کو فرشتوں کے حوالے کر دیتا ہے. اللہ تعالی ہم سب کو لیلۃ القدر عطا فرمائے اور اس کا حق ادا کرنے کی توفیق دے تاکہ اس کی بخشش اور مغفرت کے ہم مستحق بن سکیں. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. ہمارے YouTube چینل کو سبسکرائب کیجئے، لائک کیجئے، فارورڈ کیجئے اور بیل آئیکن ضرور دبائیں تاکہ آپ کو ہمارے اسلامک ویڈیو کی نوٹیفیکیشن ملتے رہیں.